औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सर्फ के नेक्स्ट लेसन कर रहे हैं। होपफुली ये हमारा इस इंटेंसिव का सेकंड लास्ट लेसन होगा। हमने अभी तक सलासी मुजर्रद के जो है ये ग्रुप स्टडी किए थे। ये जो 8 ग्रुप्स थे इनको हमने मज़ीद जब वो किया था, कंबाइन किया था, तो हमने इनके 3 ग्रुप्स बना दिए थे। जैसे अस्लमा अल्लमा जहादा ग्रुप नंबर 1 में रख दिया, तल्लमा तसाला का एक ग्रुप बना दिया हमने, और इन कलबा इक़तरबा इस्तग़फ़रा ये एक ग्रुप बन गया। आज हम ये देखने जा रहे हैं कि इन ग्रुप्स में कौन सी चीज़ कॉमन्स है, कौन सी चीज़ मुश्तरक है जब हम ये ग्रुप बनाते हैं, और इन ग्रुप के अलावा जो नेक्स्ट ग्रुप है उनके अंदर कौन सी चीज़ कॉमन है। लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम पहला ग्रुप देखते हैं, अस्लमा अल्लमा जहादा। इनका ग्रुप देखते हैं कि इनमें क्या चीज़ कॉमन है। और अगर आप ओवरऑल देखें इस ग्रुप को, इन ग्रुप को लाइक सब इनके तीनों ग्रुप्स के, ये जो 8 फैमिलीज़ हैं इन सब के अगर हम वो देखते हैं माजी, तो इसको भी कि इनमें क्या चीज़ें कॉमन है। ओके, पहले ग्रुप को अगर हम देखते हैं तो इसका जो फ़ेल माजी है अस्लमा अल्लमा जहादा, राइट। और जो मुदारे हमारे के पास युस्लिमु युअल्लिमु युजाहिदु, यू से शुरू होता है। फ़ेल माजी आ साउंड, अस्लमा अल्लमा जहादा, कोई ई साउंड नहीं आती, और मुदारे जो है युस्लिमु युअल्लिमु युजाहिदु। और आपके पास जो मस्दर है इस्लामन तालीमन जिहादन व मुजाहदतन, डिफरेंट है इनके मस्दर, ठीक है। और ये जो जहादा का मस्दर है इसके 2 मस्दर आते हैं, जहादा फैमिली में 2 मस्दर आते हैं। अगर हम द 3 यू फैमिलीज़, इसको हम 3 यू फैमिलीज़ का नाम भी दे देते हैं। देन नेक्स्ट 2 फैमिलीज़ अगर हम देखते हैं तर्लमा तसाला की, द 2 ता फैमिलीज़ विद अ लॉट ऑफ आ साउंड्स, लाइक ये फैमिलीज़ ता से शुरू होती हैं, उसमें आ साउंड ही रहती हैं, कोई ई साउंड नहीं आती, जैसे तअल्लमा तसाला। और इसके अगर आप उसमें देखें, मदारे में देखें, तो युस्लिमु शुरू होता था, अस्लमा फैमिली युस्लिमु से, ये या से शुरू होती है, कोई दम्मा नहीं आता, या तअल्लमु या तसालु। और फिर मस्दर तअल्लुमन तसाउलन, तअल्लुमन ऊमन एंड तसाउलन। अब आ जाते हैं इक़्तरबा फैमिली पे, ई से शुरू होने वाली द 3 ई फैमिलीज़ पे। इक़्तरबा इनके पास देखें तो ये ई से स्टार्ट होती हैं, इक़्तरबा इनक़लबा इस्तग़फ़रा। और अगर आप इनके प्रेजेंट देखें तो यक़्तरिबु यनक़लिबु यस्तग़फ़िरु। ये 3 फैमिलीज़ शुरू होती थी प्रेजेंट युस्लिमु युअल्लिमु युजाहिदु यू से। इन ता फैमिलीज़ का प्रेजेंट शुरू होता है या से, राइट। और इनका भी शुरू होता है या से, लेकिन साउंड्स में फ़र्क देखें। अब इन सब फैमिलीज़ में एक चीज़ कॉमन आ रही है, इनके प्रेजेंट में आप लोग देखें एक चीज़ कॉमन आ रही है, और पास्ट में इन सब का पास्ट आ साउंड पे एंड होता है, लाइक पास्ट टेंस एंड विद आ, एंड प्रेजेंट टेंस एंड विद यू, और ये यू पे ख़त्म होता है। युस्लिमु यतअल्लमु यक़्तरिबु, ऊ साउंड पे ख़त्म होता है। एक तो ये कॉमन ऑब्जर्वेशन है इन सब 8 फैमिलीज़ में। इसके अलावा अगर आप देखें तो ये जो प्रेजेंट टेंस है ये युस्लिमु, लाइक सेकंड लास्ट साउंड जो है ई साउंड है, यू ई साउंड है आपके पास, ठीक है। इस तरह यक़्तरिबु में आप जाएंगे तो इनकी भी ई साउंड आ रही है सेकंड लास्ट एक तरह फैल में, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है, इसका यतअल्लमु और यतसाअलु आ जाता है, यहाँ पे ई साउंड नहीं आती। फिर हम आते हैं इसम फ़ाइल पे। इसम फ़ाइल जो है सब फैमिलीज़ में इसम फ़ाइल का एक ही फार्मूला लगता है, एक ही पैटर्न आता है, मू ई पैटर्न। सब 8 फैमिलीज़ में मू ई, लाइक जो प्रेजेंट टेंस था उसका यू हटा के हम मुँह लगा देते हैं इन सब 8 फैमिलीज़ में। और जो सेकंड लास्ट साउंड होती है वो ई होती है, मतलब युस्लिमु से मुस्लिमुन, मुअल्लिमुन, मुजाहिदुन, मुतअल्लिमुन, मुतसाइलुन, मुक़्तरिबुन, मुनक़लिबुन, मुस्तग़फ़िरुन। ई साउंड सब मू ई साउंड आती है इसम फ़ाइल में। और सेम अगर आप इसम मफ़ूल में चले जाएं, यहाँ पे आपको देखेंगे मू आ साउंड आएगी इन सब फैमिलीज़ में, 8 फैमिली में मू आ साउंड। इट्स वेरी इजी, मुस्लिमुन एंड मुस्लमुन। ओके, देन अभी हम इसको रहने देते हैं, पैसिव को थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। अभी हम कमेंट्स पे आते हैं। कमेंट्स में अगर आप देखें
تو ایک تو کامن آبزرویشن سب میں یہ ہے کہ لاسٹ لیٹر سکون ہوگا. کمانڈ میں سب میں لاسٹ لیٹر آپ کے پاس سکون ملے گا. اسلم، علم، تعلم، تساءل، لاسٹ لیٹر سکون. جو سیکنڈ لاسٹ لیٹر ہے اس کا اصل میں پرابلم ہوتا ہے. اسلمہ فیملی میں آپ دیکھیں گے تو سیکنڈ لاسٹ لیٹر میں ای ساؤنڈ آئے گی. سیم اگر آپ اقتربہ فیملیز میں دیکھیں گے، 3 فیملیز میں دیکھیں گے تو یہاں بھی سیکنڈ لاسٹ ساؤنڈ ای آئے گی. صرف یہ جو تعلم اور تساءل فیملی ہے ان کی سیکنڈ لاسٹ ساؤنڈ آ آتی ہے. فار ایگزامپل اسلم، علم، جاہد. اب یہاں ہم اس میں فلو میں ہم پڑھیں گے تعلیم، نو اٹس تعلم، تساءل، پھر اقترب، پھر وہی اسی پیٹرن پہ واپس آ جاتی. اقترب، انقلب، استغفر. نہیں میں آئے تو سیم یہی پیٹرن کے سامنے صرف آپ لا لگا دیتے. اٹس نتھنگ نیو. یہی پیٹرن اس کے سامنے آپ نے لا لگا دی ہے. ٹائم اینڈ پلیس میں تو یہ وہی ہے جو ہم اسم مفعول کر کے ہیں، وہی ہمارے پاس ٹائم اینڈ پلیس آ جاتا ہے. اب واپس آتے ہیں ہم پیسو پہ. پیسو میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں بھی کافی ساری آپ کے پاس کامن آبزرویشنز آئیں گی. پیسو پہ اگر ہم آتے ہیں تو پیسو کا بھی بہت ہی کامن پیٹرن ہے. بہت ہی ان کے پیٹرن ایک جیسے ہیں سارے فیملیز کے پیسو کے. فار ایگزامپل آپ کے پاس یہ ہمارے پاس یہ ہے مجہول ہے، پیسو ہے، رائٹ. اس میں آپ دیکھیں اسلیما، او ای آس پیٹرن آ رہا ہے. او ای آ، او ای آ، اسلیما، الیما، جوہدا. او ساؤنڈ، دین ای ساؤنڈ، دین آ ساؤنڈ. اسلیما، الیما، جوہدا، تو الیما، تو سوئلا، تو الیما، او ای آ ساؤنڈ، تو سوئلا. اس فیملی میں بھی جائیں اقتربا، او ای آ ساؤنڈ، استغفرا، او ای آ ساؤنڈ، رائٹ. سب کے پیسو میں آپ کا جو پاسٹ کا پیسو ہے اس میں او، ای اور آ ساؤنڈ آئے گی ان 8 فیملیز میں. سیم یہ ان پریزنٹ ٹینس کا جو پیسو ہے اس میں کیا ہے، اس میں آپ کے پاس یسلم، یعلم، یجاہد، یعنی اس کے پاس آپ کے پاس یو اینڈ آ ساؤنڈ اینڈ پھر او ساؤنڈ آتی ہے. یو آ او، یو آ او، یسلم، یعلم، یجاہد، یتعلم، یتساءل، یقترب، یستغفر. تو یہ ہیں ہماری فیملیز کی تھوڑی سی کامن آبزرویشنز. یہ آپ اپنے مائنڈ میں رکھیے گا. پیسو کے جو ہیں پاسٹ ٹینس اینڈ پیسو پریزنٹ ٹینس. دین آپ کے پاس اسم فاعل، اسم مفعول، اسم امر، اسم نہی، اسم ظرف، ان کے سیم پیٹرن چل رہے ہیں. صرف آپ کے پاس جو ہے اس کے پریزنٹ کے پیٹرنس میں جو ہے آپ کو تھوڑا سا جو ہے ڈفرینٹ ہے ایک دوسرے سے. ان کے پریزنٹ اور پاسٹ، اس کے پریزنٹ پاسٹ کے جو پیٹرنز ہیں یہ ڈفرینٹ ہے، لیکن مجہول میں جو پیٹرن ہے وہ ایک جیسے چل رہے ہیں. تو یہ تو ہماری آج کی کامن آبزرویشنز. یہ چھوٹا سا آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ نے کرنا ہے. اس میں کیا ہے، یہ آپ کو دیے ہوئے ہیں کچھ آپشنز، یہ آپ نے سلیکٹ کرنے ہیں کہ یہ کون سے آپشن سے تعلق رکھتا ہے. فار ایگزامپل اخبیرہ ہے، یہ اب اسلمہ فیملی ہے، رائٹ. اب اگر یہ ہوتا پاسٹ ٹینس، اگر فعل ماضی ہوتا تو یہ ہوتا ہوا اسلمہ ہوتا، لیکن یہ اسلمہ نہیں ہے. او ای آ ساؤنڈ آ رہی ہے. او ای آ ساؤنڈ ہم نے کہاں دیکھا ہے، پیسو میں. پاسٹ پیسو میں ہم نے دیکھی او ای آ ساؤنڈ. اسلمہ، اسلیما، اسلیما، اخبرہ، اٹ میں یہ پیسو ہے، فعل ماضی مجہول ہے. اس طرح ایک اور دیکھ لیں منزلون. جیسے ہی مون دکھے گا آپ کو، آپ آ جائیں گے فاعل یا مفعول پہ، کہ یا تو اسم فاعل ہو سکتا ہے یا یہ اسم مفعول ہو سکتا ہے. اسم فاعل کی ساؤنڈ ہوتی ہے مو آ، اور اسم فاعل کی ساؤنڈ ہوتی ہے مو ای، اور اسم مفعول کی ہوتی ہے مو آ. لائک مسلمون، مسلمون. تو یہ کیا ہے، منزلون ہوتا تو اسم فاعل ہوتا، منزلون ہے تو اسم مفعول ہے. اس طرح لا کا آپ کو پتہ ہی، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کس سے ہے. دین ایک اور چیز دیکھ لیتے ہیں، امبت، سکون ہے ساؤنڈ پہ. اسلم، اٹ مینس کہ یہ کیا ہے، یہ آپ کے پاس امرار ہے. تو اس طرح آپ نے باقی بھی لکھنے ہیں. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. انشاءاللہ ہمارا صرف ایک اور لیکچر ہے، اس کے بعد ہم انٹینسو 4 پہ چلے جائیں گے. ایک اور چیز، آلریڈی ہم انٹینسو 4 کا کافی حصہ کور کر چکے ہیں، کیونکہ استاد نے انٹینسو 3 میں صرف آئی تھنک 3 فیملیز کروائی تھیں. یہ 5 فیملیز کرائی تھی، یہ 3 فیملیز انہوں نے انٹینسو 4 میں جا کے کروائی تھی.
تو انشاءاللہ انٹینسیو 4 ہمارا بہت جلدی ختم ہوگا. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.